अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज के नए टॉपिक के साथ खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज का जो टॉपिक है काफ़ी अहम टॉपिक है। व्यूअर्स कहते हैं कि अगर किसी माशरे को तबाह करना हो तो एटम बम मारने की ज़रूरत नहीं, बल्कि उस माशरे की जो अखलाकियात हैं उसको आप गिरा दें, अखलाकियात को ख़त्म कर दें, तो वो माशरा जो है वो ऑटोमेटिकली जो है वो तबाह हो जाता है। ऐसा माशरा जिसमें अखलाकियात जब ख़त्म हो जाती हैं तो ऐसा माशरा कई जराइम की अमाजगाह बन जाता है। और इन्हीं जराइम में से सबसे जो ख़तरनाक जो वहाँ पर होता है वो है मनी लॉन्ड्रिंग। जी हाँ, मनी लॉन्ड्रिंग एक आजकल आप कहीं प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये हर ख़ास व आम के मुंह से आप ये लफ्ज़ सुनते होंगे, लेकिन इसके बारे में मालूमात फराहम करना और इंतहाई आसान तरीके से मैं आपको एक इस तरीके से जो है वो इंफॉर्मेशन पेश करूँगा कि आपको ये मनी लॉन्ड्रिंग क्या है और किस तरह कौन से स्टेप्स या कौन से मराहिल के ज़रिए जो है ये मनी लॉन्ड्रिंग की जाती है। इसके लिए जो है सबसे पहले मनी लॉन्ड्रिंग को समझना जो है वो बहुत अहम है। व्यूअर्स, मनी लॉन्ड्रिंग जो है ये अकॉर्डिंग टू द यूनाइटेड स्टेट्स ट्रेजरी डिपार्टमेंट के मुताबिक मनी लॉन्ड्रिंग इज़ द प्रोसेस ऑफ मेकिंग इल्लीगली गेन प्रोसीड्स, यानी इसको हम यूँ कह दें इल्लीगली जो डर्टी मनी है या जैसे हम ब्लैक मनी भी उसको कह सकते हैं, उसको जो है वो लीगल किया जाए। ठीक है जी, उसको क्लीन किया जाए। जिस तरह लॉन्ड्रिंग का इसमें जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि जिस गंदे कपड़े को जो है उसको लॉन्डर करके उसको साफ़ किया जाता है, इसी तरह जो डर्टी मनी कहलाती है या जो ब्लैक मनी कहलाती है उसको क्लीन किस तरह किया जाता है। ठीक है जी, तो इसको जो है हम लोग मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। लेकिन अब इसकी एक्सप्लेनेशन में ये है कि मनी ऐसी कौन से ज़राए हैं जो कि डर्टी मनी कहलाती है। जैसे कई क्राइम्स, जैसे मैं आपको बता चुका है कि ऐसे मुआशरा जहाँ पर कई जराइम्स की जो जराइम है उसकी जो है वो अमाजगाह बन जाता है, जब मुआशरे के अखलाकी इक़दार ख़त्म हो जाते हैं तो उसमें कई जराइम होते हैं जिसके ज़रिए जो है मनी जो है वो हासिल की जाती है। जिसमें सबसे पहले है एक्सटॉर्शन। एक्सटॉर्शन मीन्स दैट बत्ताखोरी जो है ऐसे मुआशरे में आम हो जाती है, और बत्ताखोरी के नतीजे में उसके नतीजे में जो पैसा आता है उस भत्ते के पैसे को जो है उसको भी हम लोग डर्टी मनी कहते हैं। इसके अलावा इनसाइडर ट्रेडिंग, यानी ये इनसाइडर ट्रेडिंग जो है ये लीगल भी हो सकती है और इलीगल भी हो सकती है। ये जब लीगल इट इज बेसिकली अ इलीगल एक्ट ऑफ टेकिंग इम्पॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट डिसीजन बेस्ड ऑन नॉन पब्लिक इंफॉर्मेशन। ठीक है जी, ये ऐसी इंफॉर्मेशन होती है जो कि पब्लिक से जो है वो नहीं शेयर की जाती है, और उसकी जो है वो ख़ास जो बहुत अहम इम्पॉर्टेंट जो इन्वेस्टमेंट होती है उसको जो है वो छुपा कर इस किस्म की इन्वेस्टमेंट को किया जाता है। इसके अलावा जो ड्रग ट्रैफिकिंग, यानी जो ड्रग्स की जो स्मगलिंग होती है, इसमें बड़े पैमाने पर जो पैसा जो हासिल किया जाता है ये भी डर्टी मनी है। इसके ज़रिए भी जो है वो पैसे को हासिल करके और उसको फिर जो है वो मुख्तलिफ मराहिल से जो है उसको ठीक किया जाता है। इसी तरह एक दूसरा जो जुर्म है, जो क्राइम है, वो है इल्लीगल गैम्बलिंग। इल्लीगल गैम्बलिंग जैसे जो मुख्तलिफ जो है लॉटरीज गेम्स के ज़रिए जो है ये पैसा जो है वो पैसा जो है वो बनाया जाता है। और सबसे जो ख़तरनाक जो चीज़ है वो है करप्शन जो हमारे अगर हम देखें आजकल कई जो है दुनिया में कई ममालिक के लिए जो है करप्शन जो है एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है। और करप्शन के ज़रिए करप्शन जो है स्पेशली जो गवर्नमेंट जो इदारे होते हैं, जो बड़े बड़े इदारे जहाँ पर जो है पब्लिक का जो पैसा होता है उनके पैसे को जो है वो मुख्तलिफ जो है करप्ट तरीके से मुख्तलिफ प्रैक्टिसेस करके जो कि इल्लीगल प्रैक्टिसेस होती हैं उसके ज़रिए जो है वो पैसा बनाया जाता है, मनी बनाई जाती है। ये भी जो है डर्टी मनी कहलाती है। ये जो है ऐसा पैसा जो कि इन जराइम से जब हासिल किया जाता है तो ऐसे पैसे को जो है वो क्लीन करना पड़ता है। इट मीन्स कि ऐसे पैसे को लॉन्डर करना पड़ता है, यानी इस पैसे को साफ करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ऐसा पैसा इसका कोई रिकॉर्ड नहीं होता, या जो लोगों से जिस तरह इस जराइम से जो पैसा आता है उसकी कोई ट्रेल नहीं होती, जिसको हम मनी ट्रेल कहते हैं।
تو اس کو جو ہے وہ لیگل ایکٹیویٹیز کے ذریعے جو ہے اس کے لیے صاف کرنے کے لیے جو ہے اس کو بینکس اینڈ ادر فائنینشیل انسٹیٹیوشنز جو ہے اس کے ساتھ ڈیل کرتی ہیں اور اس منی کو جو ہے مختلف میتھڈز اور بڑے کمپلیکیٹڈ طریقے سے جو ہے اس کو بڑے سوفسٹیکیٹڈ طریقے سے جو ہے اس پیسے کو جو ہے وہ کلین کیا جاتا ہے. اس کے لیے 3 جو ہے اس کے جو ہے وہ اسٹیپس ہیں یا 3 مراحل ہیں. 3 مرحلوں سے جو ہے اس بلیک پیسے کو جو ہے وہ اس بلیک منی کو وائٹ منی کیا جاتا ہے یا اس ڈرٹی منی کو جو ہے وہ کلین کیا جاتا ہے. نمبر 1 جو میتھڈ ہے, دا فرسٹ میتھڈ یہ ہے کہ اس میں جو کیش جس کو ہم پلیسمنٹ کہتے ہیں, نمبر 1 از پلیسمنٹ. پلیسمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ اس میں جو کیش آتی ہے وہ فائنینشیل سسٹم میں اس کو جو ہے انٹروڈیوس کیا جاتا ہے. جیسے بینک اکاؤنٹس جو ہے وہ کھولے جاتے ہیں, انہی بینک اکاؤنٹس میں جو ہے فیک بینک اکاؤنٹس یا ایسے بینک اکاؤنٹس, بے نامی بینک اکاؤنٹس بھی آپ کہہ سکتے ہیں, یا ایسے بینک اکاؤنٹس جو کہ مختلف لوگوں کے ناموں پر ہوتے ہیں, جو ایسے لوگ جو کہ بے خبر ہوتے ہیں ان چیزوں سے, ان کے ناموں کے اوپر جو ہے بینک اکاؤنٹس کھولے جاتے ہیں اور یہی جو پیسہ ہوتا ہے ان بینک اکاؤنٹس میں جو ہے ان کو ٹرانسفر کیا جاتا ہے. دوسرا جو طریقہ کار ہے اس نمبر 1 طریقے کو تو پلیسمنٹ, نمبر 2 جو ہے وہ ہے لیئرنگ. لیئرنگ ایک ایسا کمپلیکس جو ہے فائنینشیل ٹرانزیکشن کی جاتی ہے, بڑے جو ہے چالاکی سے اور بڑا شاطر دماغی سے جو ہے اس قسم کے جو کمپلیکس فائنینشیل ٹرانزیکشن کے نتیجے میں جو انلیگل سورس آف کیش جو ہوتی ہے, جیسے اس کو استعمال کیا جاتا ہے, جیسے پرچیز آف ایسٹس, مختلف ایسٹس جو ہے وہ بنائے جاتے ہیں, جیسے زمین ہم کہیں تو اس قسم کے ایسٹس جب بنائے جاتے ہیں تو اس پروسیس کو لیئرنگ کہا جاتا ہے. یعنی یہ ایک ایسا پروسیس ہے جو کہ ڈرٹی منی کو جو ہے وہ ایسی چیزوں کے اوپر انویسٹ کیا جاتا ہے, پر ایسٹس خریدے جاتے ہیں, جس کے ذریعے آہستہ آہستہ جو ہے یہ پیسہ جو ہے وہ وائٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے جو فائنلی اس کا جو تیسرا جو میتھڈ ہے وہ ہے انٹیگریشن. یعنی انٹیگریشن بھی جو ہے ایک آسان مرحلہ نہیں, یہ بھی بہت کمپلیکیٹڈ اور بڑا سوفسٹیکیٹڈ طریقے سے جو ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے. اس میں جو ویلتھ جو جنریٹ ہوتی ہے, ٹرانزیکشن آف دا illicit funds, یعنی لائک ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ, پرچیز آف لگژری ایسٹس, اس طرح کے چیزوں کو خریدا جاتا ہے. اور یہ جو اسٹیپس ہوتے ہیں یہ ہم یوں کہتے ہیں کہ اس کی جب انویسٹمنٹ کی جاتی ہے تو یہ آہستہ آہستہ یہ پیسہ جو کہ مختلف جو سورسز سے, جو کہ ایسے انلیگل سورسز سے جو پیسہ کمایا جاتا ہے, اس کو ایسٹس خرید کر جو ہے وہ مختلف ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیسے سرکمسٹانسز ہیں, ان سرکمسٹانسز کو دیکھتے ہوئے اس پیسے کو جو ہے مختلف قسم کے ایسٹس کے ذریعے, چاہے وہ لگژری ہو یا کسی بھی کوئی اور جو ہے لینڈ ہو یا کوئی اور چیز جو ہے, جیسے اس پیسے کو جو ہے اگر آپ مطلب فورن میں بھی جو ہے وہ استعمال کر کے جو ہے ایسی جو لگژری ایسٹس, لگژری کے علاوہ جو ہے آپ کسی فورن میں بڑے پیمانے پر انویسٹمنٹ کر کے, جہاں پر ٹیکس فری جو جگہیں ہو دنیا میں, وہاں پر بھی اس پیسے کو جو ہے ایک ملک سے ٹرانسفر کر کے جو ہے انلیگلی وہاں پر ٹرانسفر کر اور ایسٹس بنائے جاتے ہیں. یہ اس کو کہتے ہیں منی لانڈرنگ, اور یہ ہے 3 اس کے مراحل. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے. تھینک یو.